अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम सब खैर खैरियत से हैं। उम्मीद है कि अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से आप लोग भी खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला की रहमतें बरकतें फ़ज़ल व करम समेट रहे होंगे अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, इंशाल्लाह कल जुमे का दिन है, तो इस सिलसिले में थोड़ी सी गुफ्तगू कर लेते हैं। लेकिन इसकी तरफ जाने से पहले आप सब लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक और शेयर कीजिएगा। हो सकता है कि आपकी वजह से कोई ये वीडियो देखकर कोई नेक और अच्छा अमल स्टार्ट कर दे और उस अमल की वजह से आप भी सवाब के हकदार बन जाए इंशाल्लाह। अच्छा जी, आते हैं अपने टॉपिक की तरफ। कल इंशाल्लाह जुम्मतुल मुबारक है हमारे यहाँ। वैसे आम तौर पे जुम्मा किस वजह से मशहूर है कि या तो ये छुट्टी का दिन है या फिर जुमे की नमाज इस दिन अदा करते हैं। इन दो बातों की वजह से जुमे को हमारी आम तौर पे जानते हैं। अब कारोबारी हजरात की तो जुमा के दिन छुट्टी होती है, शॉप्स बंद होती हैं। उस दिन वो देर से उठते हैं, देर से नाश्ता करते हैं, मेजॉरिटी कारोबारी हजरात की। अच्छा, फिर अपने फ्रेंड्स की तरफ चले जाते हैं या घर में कोई पार्टी अरेंज कर लेते हैं या फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करते हैं और या फिर अपने दोस्तों को घर पे बुला लेते हैं, दोस्तों की साथ इंजॉय करते हैं इसको। लेकिन अब देखें इसकी जो अहमियत होती है, इसकी जो फजीलत अल्लाह पाक ने रखी है, हमने उसको भी साथ साथ इंशाल्लाह अमल करना है। और अपनी जो इस दिन की एक्टिविटीज़ होती हैं, इस दिन को हमने कैसे गुजारना है वो भी हमने प्लान करना होता है, तो हम दोनों को साथ लेकर चलेंगे इंशाल्लाह। अब देखें जो करने के काम कोई इतने ज़्यादा नहीं हैं, तो ना हम लोग बस ये है कि साथ साथ इंशाल्लाह उसको भी इबादत भी करें। टाइम ज़्यादा नहीं लगेगा, मैं अभी बताती हूँ इंशाल्लाह इस सिलसिले में। अच्छा, आप देखें बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि अल्लाह ताला अपनी मखलूक में से कुछ लोगों को चुन लेता है। तो ऐसे लोग जिनको अल्लाह पाक चुन लेता है, तो उन लोगों को दूसरे लोगों पर फजीलत और बरतरी हासिल हो जाती है। जैसे अल्लाह पाक ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चुन लिया, तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस कायनात के अफजल तरीन इंसान हैं और तमाम नबियों में अफजल तरीन नबी हैं। अच्छा, अब इसी तरह साल के महीनों में देख लें, अल्लाह ताला ने इस्लामी महीने 12 हैं साल के, तो उन 12 महीनों में से अल्लाह ताला ने कौन सा महीना चुना है? रमज़ानुल मुबारक, उसको चुन लिया है, उसको फजीलत दे दी है। दूसरे बाकी महीनों में क्यों? इसमें शब क़दर आती है जिसमें कुरान पाक नाजिल किया गया है। अच्छा, फिर इसी तरह है, अब दिनों की तरफ आ जाएं। अब हफ्ते के 7 दिन होते हैं। अब इन 7 दिनों में अल्लाह ताला ने जुमे के दिन को चुन लिया है। जुमे का दिन अफजल तरीन दिन है बाकी हफ्ते के जो दिन हैं उन दिनों में। अच्छा, अब इस ये क्यों है ऐसे, ज़रा हदीस की सूरत में देख लेते हैं। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अफजल तरीन दिन जिस पर सूरज तुलू हुआ वो जुमा का दिन है। अब देखें एक्सक्यूज़ मी, जुमे अब सूरज तो हर रोज़ तुलू होता है, हर दिन तुलू होता है, लेकिन वो कौन सा अफजल तरीन दिन है? जुमे का दिन। उस दिन जिस दिन सूरज तुलू हुआ वो जुमा का ख़ास दिन है। तो जुमे के दिन हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पैदा हुए, तो जुमे के दिन हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत में दाखिल किया गया। जुमे के ही दिन हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से निकाला गया और जुमे के दिन ही क़यामत आएगी। अब ये देखें एक और हदीस से मैं आपको इसकी अहमियत बताती हूँ। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जुमे के दिन हर बालिग़ मुसलमान पर गुस्ल करना लाजिम है, मसवाक करना और खुशबू लगाना भी अगर मुयस्सर हो तो। अब देखें, अब हमें जुमे के दिन कौन कौन से अमाल करने चाहिए। हम जुमे के दिन बाथ लें इंशाल्लाह। फिर क्या है, बेहतरीन और साफ़ सुथरे कपड़े पहने। जो आपके पास कपड़े अवेलेबल हैं उनमें से जो बेहतरीन और अच्छे कपड़े हैं उनका सेलेक्ट करें और वो पहनें। फिर क्या है, खुशबू लगाएं और मसवाक करें और नाखून काटें। ये सब कौन से अमाल हैं? सुन्नत अमाल हैं। जुमे के दिन अगर हम ये अमाल करेंगे तो हमें सवाब बहुत ज़्यादा मिलेगा। अब वैसे आम दिनों में तो करते हैं, अगर हम यही काम जुमे के दिन कर लें तो इस पर हमारा सवाब डबल हो जाएगा। क्यों? एक तो ये सुन्नत है और दूसरे हमने अपने जिस्म की सफाई का ख्याल रखा है। अब आ जाते हैं इबादत की तरफ। अल्लाह ताला ने
ویسے تو دیکھیں نمازیں ہیں، روزے ہیں اور اس طرح کی عبادتیں اللہ تعالیٰ نے جو فرض کی ہیں، لیکن جمعے کے دن اللہ تعالیٰ نے ہمارے اسلام میں کچھ اس طرح کی عبادات ہیں کہ اگر ہم وہ کریں تو ان کا ثواب دوسرے دنوں کی نسبت بہت زیادہ ہے۔ اب جیسے عبادت میں آ جاتے ہیں، پہلے نمبر 1 ہے جمعہ کی نماز۔ اب دیکھیں جمعہ کی نماز صرف جمعہ کے دن فرض ہے، کسی اور دنوں میں فرض نہیں ہے۔ اب یہ نماز کس پہ فرض ہے؟ آخر بالغ مسلمان مرد پہ فرض ہے، عورت پہ نہیں ہے۔ اگر عورت جانا چاہے جمعہ کے دن مسجد میں اور سیپریٹ ارینجمنٹ ہو خواتین کے بیٹھنے کا تو وہ جا سکتی ہے۔ اچھا، لیکن فرض نہیں ہے خواتین پہ جمعہ کی نماز، صرف مردوں پہ فرض ہے، اور وہ جامعہ مسجد میں جا کر جمعہ کی نماز ادا کریں گے۔ اس سلسلے میں خطبہ وغیرہ یہ پھر ڈیٹیل انشاءاللہ پھر کبھی ڈسکس کریں گے۔ اچھا، ایک تو ہے جمعہ کی نماز فرض اس میں۔ پھر نمبر 2 ہم نے کیا کام کرنا ہے؟ سورۃ کہف پڑھنی ہے۔ سورۃ کہف دیکھیں آپ کسی بھی وقت پڑھ سکتے ہیں، جمعے کی رات کو پڑھ سکتے ہیں یا جمعے کے دن کو پڑھ سکتے ہیں۔ اور جمعے کی رات اسلامی دنوں میں کب شروع ہوتی ہے؟ آج، یعنی کہ آج جمعے رات کا دن ختم ہونے کے بعد جو رات آئے گی، اب جیسے رات آ رہی ہے تو یہ جمعے کی رات ہے۔ اس رات میں کسی بھی پہر پڑھ لیں آپ سورۃ کہف، یا کل جمعہ آئے گا کل کسی بھی دن پڑھ لیں، یا اگر موبائل میں آپ کے انسٹال ہے تو موبائل میں آپ جہاں بیٹھے ہیں ایزی ہیں، آپ سن سکتے ہیں سورۃ کہف۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو ثواب عطا فرما دے گا۔ اچھا، نمبر 1 جمعہ کی نماز، نمبر 2 سورۃ کہف ہو گئی۔ اچھا، نمبر 3 اب ہم نے اس میں کیا کرنا ہے کہ کثرت سے درود پاک پڑھنا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارے دنوں میں بہترین دن جمعے کا دن ہے، اس دن مجھ پہ کثرت سے درود بھیجا کرو، اس لیے کہ تمہارا درود مجھ تک پہنچایا جاتا ہے۔ اب میں ایک بار درود کی فضیلت آپ کو بتاتی ہوں کہ ایک بار درود جب ہم پڑھتے ہیں تو اس سے ہماری 10 نیکیاں ہمیں ملتی ہیں، 10 درجات بلند ہوتے ہیں اور 10 گناہ معاف ہوتے ہیں۔ یہ ایک بار درود شریف پڑھنے کی فضیلت ہے۔ اور اگر ہم درود ابراہیمی کثرت سے پڑھیں گے تو خود سوچیں کہ اس کے انشاءاللہ ہمارے درجات نیکیوں کے نیکیاں کہاں سے کہاں اللہ پاک پہنچا دے گا، درجات کتنے بلند کرے گا، اور انشاءاللہ اپنے فضل و کرم سے اللہ پاک ہمارے بہت سے گناہ معاف کر دے گا۔ اور نمبر 4 کون سی ہم نے کیا کرنا ہے کہ کثرت سے دعا مانگنی ہے۔ یہ جمعے کے دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک گھڑی ایسی آتی ہے جس میں مانگی گئی ہر دعا قبول ہوتی ہے۔ اب دیکھیں اس میں مختلف آراء ہیں، علماء کرام کی ڈیفرنٹ اپینینس ہیں، کہ بعض علماء کہتے ہیں کہ خطیب سے کے ممبر کی طرف جانے سے لے کے جمعہ کی نماز تک اس دوران آتی ہے، اور بعض علماء کی رائے ہے کہ یہ عصر سے لے کے مغرب کے درمیان کسی بھی ٹائم آ سکتی ہے۔ تو اب یہ دیکھیں، اب ہم نے 4 عبادتیں کرنی ہیں، کون سی؟ سورۃ کہف، اور پھر مردوں کے پہ تو جمعہ کی نماز فرض ہے، جمعہ کی نماز مرد حضرات پڑھیں گے۔ پھر سورۃ کہف ہے، چاہے آپ موبائل میں سن لیں، چاہے اگر آپ باوضو ہو کر قرآن پاک سے پڑھ لیں۔ اور پھر کیا ہے، ہم نے کثرت سے درود پاک پڑھنا ہے، کثرت سے دعا مانگنی ہے۔ دیکھیں اس میں ہمارا کوئی ٹائم تو نہیں لگتا نا، درود پاک تو ہم زبان سے پڑھ سکتے ہیں چلتے پھرتے، دعا ہم زبان سے مانگ سکتے ہیں چلتے پھرتے، ہمیں کہیں ایک جگہ جم کر اپنی ایکٹیویٹیز چھوڑ کر نہیں بیٹھنا پڑتا۔ اگر آپ کہیں انوائٹیڈ ہیں، کہیں گئے ہوئے ہیں، تو زبان تو آپ کی فری ہوتی ہے، تو وقتاً فوقتاً آپ دعا مانگتے رہیں، درود پاک پڑھتے رہیں، تو انشاءاللہ یہ 2 تو آپ کی باتیں کنٹینیو رہیں گی، آپ چاہیں کہیں بھی بیٹھیں، کسی بھی جگہ پہ ہوں۔ اچھا، موبائل آپ کے پاس ہوتا ہے، اس میں آپ سورۃ کہف لگا کر انشاءاللہ سن لیں تو آپ کو بہت ثواب ملے گا۔ اچھا، جمعے کی نماز پھر مردوں پہ فرض ہے۔ اب انشاءاللہ تو اس سے ہمیں کیا پتہ چلتا ہے، یہ جو سب کچھ میں نے ابھی آپ لوگوں سے ڈسکس کیا ہے، کہ جمعہ جو ہے، جمعہ خاص عبادت کا دن، جمعہ سنت پر عمل کرنے کا دن، جمعہ مغفرت کی دعاؤں کا دن، جمعہ اللہ تعالیٰ کی رحمتیں، برکتیں اور فضل و کرم سمیٹنے کا دن۔ دیکھیں ہم اس دن کو بہت ہلکا سا لیتے ہیں، تو انشاءاللہ امید ہے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آپ لوگوں کو انشاءاللہ کچھ انفارمیشن ضرور مل گئی ہوگی، تو اللہ تعالیٰ ہمیں انشاءاللہ اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور جمعے کے دن کے جو فضائل ہیں ان سے بہرہ مند ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔